हेलो एवरीबॉडी, वेलकम इन आवर यूट्यूब चैनल। जी गाइस, तो जैसा कि हमारे चैनल के ऊपर क्रिप्टो ट्रेडिंग ट्यूटोरियल्स चल रहे हैं और अभी रिसेंटली जो है कैंडल स्टिक्स पैटर्न्स के ऊपर हम बात कर रहे हैं कि मुख्तलिफ़ कैंडल स्टिक्स जो हैं वो किस तरह हेल्प कर सकती हैं हमें चार्ट देखकर ये डिसीजन लेने में कि आया कॉइन्स को बाय करना चाहिए या उनको सेल करना चाहिए। जी हाँ गाइस, तो जैसा कि पीछे हमने बेसिक दो पैटर्न्स को देखा जिनमें अपर शेडो और डाउन शेडो कैंडल स्टिक्स के बारे में हमने डिस्कस किया कि वो क्या शो कर रही होती हैं। तो आज हम मज़ीद जो है एक पैटर्न के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है हैमर। जी हाँ गाइस, जैसे कि हैमर इंग्लिश का एक वर्ड है और इसके मीनिंग अगर उर्दू में देखे जाएं तो हैमर से मुराद हथौड़ा। तो जी हाँ गाइस, जैसे ही इसका वर्ड बोला जाता है तो आपके माइंड में एक शेप आ जाती है, जैसा कि हम चेक कर लेते हैं। जी गाइस, जैसे आपको स्क्रीन पे दो शेप्स नज़र आ रही हैं तो लाइक ये बिल्कुल ही हैमर जैसी हैं, मीन एक हथौड़ा टाइप इनकी शेप्स है। तो इसके बारे में चंद बेसिक इन्फॉर्मेशन लिखी गई हैं। जैसे देखें, इसकी ये ओपन प्राइस थी और ये क्लोज़ प्राइस है। इसी तरह ये इसकी ओपन प्राइस थी और ये क्लोज़ प्राइस थी। शेप्स दोनों की सेम हैं, जस्ट इनमें कलर का डिफरेंस है। उसके बाद देखें, इसमें अपर शेडो मीन एक हल्का सा शेडो इसमें हो भी सकता है ऊपर, और अगर नहीं है तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इसमें जो लॉन्ग शेडो है, लोअर शेडो, वो बहुत मस्ट है होना इसमें। वो ही तो इसको हैमर बनाता है। जी गाइस, जैसे अभी आपके सामने एक शेप शो हो रही है जिसमें देखिए इसकी बॉडी बिल्कुल थोड़ी सी है और शेडो इसका काफ़ी लंबा सा है जो कि एक हैमर की शेप दे रहा है। अगर इसका शेडो बहुत कट हो जाता है, जहाँ मैं कर्सर घुमा रहा हूँ, यानी इतना शेडो है जिसको हम हैमर काउंट नहीं करेंगे। हाँ, अगर उसकी बॉडी भी मज़ीद कम हो जाती है तो वो कुछ जो है वो कैटेगरी में हैमर काउंट हो जाता है। लेकिन जैसे कि कम अज़ कम जो है इसकी बॉडी का, यानी जो टोटल हाई से लो तक जो प्राइस गए हैं उसको अगर हम उसके 4 हिस्से करें तो कम से कम जो है बॉडी उसका एक हिस्सा होना चाहिए और 3 हिस्से उसका शेडो होना चाहिए, तो वो एक परफेक्ट हैमर बन जाता है। तो इसमें कलर जो है कुछ मैटर नहीं करता, रेड कलर में है या ग्रीन कलर में है, तो दोनों सूरतों में ये हैमर ही काउंट होता है। तो अब चार्ट के अंदर अगर हैमर बन जाता है तो इससे हम क्या डिसीजन लेंगे, प्राइस अप जाएंगी या डाउन जाएंगी। तो आए चलते हैं चार्ट के ऊपर, तो उससे चेक करते हैं कि हैमर जो है हमारा किस तरह से डिसीजन लेने में मददगार साबित हो सकता है। जी गाइस, जैसे आपके सामने एक एग्जांपल चार्ट शो किया जा रहा है जिसमें आपको एक हैमर बिल्कुल बॉटम पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। जी गाइस, तो इसके साथ कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी गई हैं कि कब जो है हैमर एक परफेक्ट हैमर वर्क करता है। तो फॉर एग्जांपल आपके सामने कुछ इस टाइप का चार्ट बना जैसा कि शो हो रहा है, तो उसके बॉटम पे एक हैमर बन चुका है। तो उसमें देखें, फर्स्ट चीज़ आपने जो देखनी है वो डाउन ट्रेंड। अब डाउन ट्रेंड क्या है इसके बारे में हम तफसीली बात करेंगे, लेकिन सिंपली ये है कि प्राइस डाउन हो रही हैं, उसको डाउन ट्रेंड बोला जाता है ट्रेडिंग लैंग्वेज में। उसके बाद लोअर शेडो एट लीस्ट ट्वाइस एज बिग एज रियल बॉडी, मीन के जो उसका शेडो है कम अज़ कम वो बॉडी का 2 गुना होना चाहिए। जैसे कि
میں نے بتایا کہ کم سے کم جو ہے 3 گنا ایک پرفیکٹ جو ہے ہیمر کاؤنٹ کرتا ہے، لیکن آپ اس کو ٹوائس مین کے کم سے کم جو ہے باڈی کے 2 حصے اس کا شیڈو ہونا چاہیے، یہ بھی کاؤنٹ کر سکتے ہو، کیونکہ اس جو آپ کو چارٹ دکھ رہا ہے اس میں آلموسٹ اتنی اس کی باڈی کا شیڈو ہے۔ اس کے بعد ریئل باڈی بلش اور بیئرش، بیٹر اف بلش۔ اب اس میں 2 ورڈ یوز ہوئے، بلش اور بیئرش۔ اب بلش جو ٹریڈنگ میں ورڈ یوز ہوتا ہے، اس سے مراد ہے کہ پرائس جو ہیں وہ ابھی اپ جائیں گی۔ ٹریڈنگ لینگویج میں یہ ایک ایسا ورڈ ہے جو کہ پرائس کو اپ شو کرنے کے لیے، مارکیٹ ٹرینڈ کو اپ شو کرنے کے لیے یوز کیا جاتا ہے۔ اس طرح دوسرا ورڈ یوز ہوا بیئرش۔ بیئرش کا جو ورڈ ہے مارکیٹ میں مندہ، مارکیٹ میں پرائس ڈاؤن جانے کے بعد جو مارکیٹ کی ایک سچویشن بتائی جاتی ہے، اس میں ورڈ یوز کیا جاتا ہے بیئرش۔ جی گائز، تو اس میں دیکھیں فرسٹ کہ پرفیکٹ ہیمر کب ورک کرے گا، ڈاؤن ٹرینڈ ہو، اس کے بعد ہیمر جو بنے آپ کو نظر آئے اس میں کم از کم جو ہے باڈی کا 3 حصے یا کم سے کم 2 حصے تو مسٹ اس کا شیڈو ہونا ضروری ہے۔ اس کے بعد تھرڈ جو ہے وہ بلش ہے یا بیئرش ہے، اس کی باڈی وہ ورک کرے گی، لیکن بلش جو ہے وہ زیادہ بیسٹ رہتا ہے۔ بلش کیسے پتہ چلے گا؟ ایک تو یہ ہے کہ اب گرین اگر کلر شو ہو رہا ہے تو جیسے بتایا کہ یہ بائرز کی پکڑ کو مضبوط شو کرتا ہے، تو یہ ایک بلش سائن ہے۔ اس کے بعد کہ ہیمر کے بعد جو کینڈلز بنے وہ ہیمر سے اوپر کلوز ہوں، وہ بلش سائن ہے۔ اس کے بعد جو تھرڈ کینڈل بنے وہ بھی آلموسٹ جو ہے دیکھیں پچھلی کینڈل سے اوپر کلوز ہو رہی ہے، تو یہ ایک بلش سائن ہے کہ باٹم سے کافی پرائس جو ہیں اپ جا رہی ہیں، اور ہر کینڈل جو ہے پچھلی کینڈل سے اس کے پرائس اپ ہی کلوز ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد چند بیسک چیزیں ہیں جو کہ ایک ہیمر میں آپ کو دیکھنی ہوتی ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ ہیمر سے اگلی کینڈل یا تو ہیمر کے کلوز پرائس سے سٹارٹ ہو، جیسے دیکھیں اگر ہم اس کو غور کریں تو یہ بالکل پرفیکٹلی جو ہے ہیمر یہاں کلوز ہوا، اور اگلی کینڈل جو ہے اس کے کلوز پرائس کے بالکل وہیں سٹارٹ ہو رہی ہے، یا اس ہیمر کے کلوز پرائس سے اوپر ہی سٹارٹ ہو یا اس سے تھوڑا اوپر سٹارٹ ہو۔ دوسری کنفرمیشن کہ ہیمر سے پچھلی کینڈل، جو ہیمر سے پچھلی کینڈل ہے اس سے یہ کینڈل اوپر کلوز ہونی ضروری ہے۔ جو تھرڈ کینڈل ہے وہ زیادہ بیسٹ اس کی کنفرمیشن کرتی ہے کہ جو ہیمر سے پچھلی کینڈل تھی اس سے تھرڈ کینڈل اگر اوپر کلوز ہو رہی ہے تو یہ ایک کنفرمیشن ہے کہ ایک پرفیکٹ ہیمر تھا، اور مارکیٹ جو ہے بلش ہو رہی ہے، اور مارکیٹ میں پرائس ابھی اپ ہی جائیں گے۔ تو جی گائز، جیسے ہم نے اس ہیمر کو دیکھا اور یہ ساری کنفرمیشن لینے کے بعد ہم نے یہاں اس کو بائی کر لیا، یہ ہم تھرڈ کینڈل کے اوپر بائی کریں گے، تو اس کے بعد ہم دیکھیں کہ پرائس جو ہیں کافی چارٹ کے اندر اپ ہی گئے ہیں۔ تو جی گائز، امید کرتے ہیں کہ آج کا یہ چارٹ کے متعلق جو ایک ڈسکشن کا پیریڈ تھا آپ کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہوا ہوگا، اور اس پیٹرن کو یوز کرتے ہوئے آپ ٹریڈنگ میں کافی جو ہے فائدہ حاصل کریں گے۔ تو گائز، اگر ویڈیو اچھی لگی اس کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہماری ٹیم کو سپورٹ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔